मोहब्बत जो रिवायत से टकरा गई और जान की कीमत चुका गई। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ खतीजा राठौर और आप देख रहे हैं पॉडकास्ट बात का सीन। नाज़रीन, बात का सीन इसे क्यों कहा जाता है? जब कोई वाक़या हो जाता है तो उसके तहकीकात के लिए पूरी टीम बनती है। सोशल मीडिया पे वो वीडियो वायरल हो जाती है और लोग तरह तरह के ओपिनियन देते हैं। कुछ नेगेटिव होते हैं, कुछ पॉजिटिव होते हैं। हम बात करते हैं बलोचिस्तान की उस खातून बानो बीबी की जिसे गैरत के नाम पे कत्ल कर दिया गया। आखिर इसका कसूर क्या था? और अगर कसूर था भी तो क्या इसकी सजा 9 गोलियां थी, 7 गोलियां थी? क्या इसकी सजा ये थी कि उसे मौत की घाट उतार दिया जाए, उसके बच्चों के सामने उसकी माँ की लाश लाई जाए? आज इसी पे बात करें और जानेंगे कि बलोचिस्तान के कबायली इलाकों में क्या कुछ हो रहा है। क्या आज भी वहां पे तालीम तो पहुंच गई है, लेकिन ऑनर किलिंग रुक नहीं सकती। जी हाँ, मैं बात कर रही हूँ ऑनर किलिंग के हवाले से, जिसे हम आम अल्फाज में कहते हैं कि गैरत के नाम पर कत्ल कर दिया गया। बात कर लेते हैं बलूचिस्तान के उस वाक़े के हवाले से सोशल मीडिया पे यूं वायरल हुआ कि लोगों का गम और गुस्सा सामने आने लगा। बानो बीबी, जिसके बारे में ये बताया जा रहा था कि वो एहसानुल्लाह से मोहब्बत करती है और उसके साथ शादी के बाद खुशी खुशी रह रही। अब थोड़ा एहसानुल्लाह के बारे में जानते हैं। एहसानुल्लाह और बानो बीबी दोनों अलग अलग कबीले से ताल्लुक़ रखते हैं। दोनों एक दूसरे को पसंद करने लगे और शादी कर ली। शादी के बाद एक वक्त ऐसा भी आया जब उन्होंने सोचा कि उन्हें वापस अपने गांव जाना चाहिए और अपने घर वालों से मुलाकात करनी चाहिए। ये मुलाकात उनके हवाले से एक पॉजिटिविटी थी कि घर वालों को एक साथ मिला लिया जाए और इस रिश्ते में सब मिलजुल कर रहे। लेकिन कहानी का दूसरा पहलू हमें कुछ और ही बताता है। तहकीकात के बाद ये मालूम हुआ कि बानो बीबी पहले से शादीशुदा थी और उनके 5 बच्चे। कुछ लोगों का ये भी कहना है कि वो अपने 5 बच्चों को छोड़कर एहसानुल्लाह से मोहब्बत करने लगी और बाद में उसके साथ फरार हो गई। कुछ का ये भी कहना है कि एक निकाह पर दूसरा निकाह जायज़ नहीं है, तो फिर बानो बीबी ने एहसानुल्लाह से आखिर निकाह कैसे? बानो बीबी और एहसानुल्लाह साथ रहने लगे और दोबारा अपने कबीले आए, अपने लोगों से। वहीं बानो के भाई ने कुछ और ही प्लान कर रखा। रेगिस्तान में 2 गाड़ियां रुकती हैं जिसमें कई मर्दों को देखा जाता है। बानो बीबी से कहा जाता है कि वो गाड़ी से उतरे। जब वो गाड़ी से उतरती है तो उसके हाथ में सीने से लगा हुआ कुरान पाक। वो शायद अपने अंजाम से पहले ही वाकिफ थी, इसीलिए कुरान करीम को सीने से लगा कर उसने कहा कि तुम्हें सिर्फ गोली मारने की इजाजत है और इससे ज्यादा कुछ नहीं। ये वो वाकया था कि जब सोशल मीडिया पे ये वीडियो आई तो तमाम लोगों का गम और गुस्सा सामने आया। और उसके बाद क्या होना था? बानो बीबी के भाई ने बंदूक तानी और अपनी बहन को गोलियों से छीन लिया। ये वाकया यहाँ नहीं रुका। उसके बाद एहसानुल्लाह का भी नाम और उसे 9 गोलियां मारी और दोनों की मोहब्बत बलूचिस्तान के रेगिस्तान में दफन। बानो बीबी और एहसानुल्लाह को मारने के बाद ये वाकया ख़त्म नहीं हुआ। बड़े ही शान और शौकत से इसकी वीडियो बनाई गई और चंद माह बाद ये वीडियो अपलोड कर दी गई। सवाल ये भी होता है कि आखिर ये वीडियो अपलोड किसने की? तो ये उन्हीं लोगों ने अपलोड की जो गैरत के नाम पे कत्ल को बड़ा ही रुतबा समझकर करते हैं कि
انہی لوگوں نے اپلوڈ کی جو اس قتل میں ملوث تھے، اور ایک میسج تھا کہ اگر بلوچستان کے قبائلی علاقوں میں کسی بھی لڑکی نے یہ جرت کی تو اس کا انجام بھی ایسا ہی ہو۔ ویڈیو وائرل ہونے کے بعد حکومت بھی حرکت میں آئی، اور پھر ہم نے دیکھا کہ سی ایم بلوچستان کا بھی بیان سامنے۔ حکومت جو ہے وہ گرفتاریاں مزید بھی کرے گی اور انشاءاللہ تعالی ہم عدالتوں میں ان قاتلوں کو پیش کریں گے۔ 11 سے 16 افراد کو حراست میں لیا گیا۔ ذرائع کے مطابق بانو کے بھائی کو بھی تفتیش میں لیا گیا اور پولیس کے حوالے کر دیا۔ سی ایم بلوچستان بھی حرکت میں آئے، لیکن سوال یہ ہے کہ پاکستان میں قانون ہونے کے باوجود بھی آج بھی جرگوں پہ فیصلے کیے جاتے ہیں۔ قتل ہو جاتا ہے اور پھر جرگہ بتاتا ہے کہ آیا آپ کو سزا ملے گی یا نہیں۔ کوئٹہ بلوچستان میں جس طرح سے یہ ویڈیو وائرل ہوئی اور پورے ملک میں دیکھی گئی، حکومت پہ پریشر پڑا اور تفتیش بھی شروع ہو گئی، لیکن کیا بانو اور احسان اللہ کو انصاف ملا؟ مقتولہ بانو بی بی کی والدہ کا بیان بھی سامنے آیا۔ ان کا کہنا یہ تھا کہ احسان اللہ ہمارے محلے میں آ کر ہمیں تنگ کرتا تھا، پریشان کرتا تھا۔ کچھ حد تک ان کا کہنا یہ بھی تھا کہ وہ ہمیں بلیک میل کر رہا تھا۔ جو کچھ بانو بی بی کے بھائی نے کیا وہ بلوچی قبائلی روایت کے مطابق کیا، جسے ہم عام الفاظوں میں کہتے ہیں آنر کلنگ۔ وہ لڑکیاں جو پسند سے شادی کرنا چاہتی ہیں انہیں غیرت کے نام پر آج بھی قتل کر دیا جاتا ہے، اور اگر ان کے والدین سے بات کی جائے تو ان کا کہنا بھی یہی ہوتا ہے کہ یہ ہمارے قبائلی روایات کے مطابق یہ ڈیسیجن لیا گیا، ویسے ہی جیسے بانو بی بی کے قتل کیس میں ہوا۔ جب معاشرہ خاموش رہتا ہے تو صحرا عدالت بن جاتی ہے، لیکن جب دنیا دیکھتی ہے تو روایت بھی ہلنے لگتی ہے۔ ناظرین، سوال یہاں یہ نہیں اٹھتا کہ بانو بی بی نے اپنے پہلے شوہر کو چھوڑ کر، اپنے 5 بچوں کو چھوڑ کر احسان اللہ کے ساتھ زندگی گزارنے کا فیصلہ کیا۔ سوال یہ اٹھتا ہے کہ پاکستان کے قانون کے مطابق جہاں عدالتیں موجود ہیں وہاں غیرت کے نام پر قتل کرنا کس آئین، کس آرٹیکل کی شک ہے؟ اگر وہ غلط بھی تھی تو کیا اس کے اوپر قانوناً کارروائی نہیں کی جا سکتی تھی؟ کیا اس کے نصیب میں 7 گولیاں جبکہ احسان اللہ کے نصیب میں 9 گولیاں کھانا ہی تھا؟ ہیومن رائٹس آف کمیشن پاکستان کے مطابق 2024 میں 405 کیسز رپورٹ ہوئے، جبکہ 2023 میں 226 کیسز سامنے آئے۔ جی ہاں، میں بات کر رہی ہوں غیرت کے نام پر قتل ہونے والی خواتین کے حوالے سے۔ کیا آج بھی پاکستان میں غیرت کے نام پر قتل کا رواج یوں ہی برقرار رہے گا؟ اور کتنے ہی احسان اللہ اور کتنی ہی بانو ہمارے سامنے آئیں گی اور ہم یوں ہی اس پہ ڈسکس کرتے ہیں۔ اسی کے ساتھ اپنی میزبان ختیجہ راٹھور کو اجازت دیجیے۔ اپنا فیڈ بیک دینا نہ بھولیے گا۔ بات کر